अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अली नाउ, मैं हूं अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों और सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। दो दिन बड़ी अहम खबरें आपसे डिस्कस करनी है आज छुट्टी के दिन भी जनाब। एक तो एमक्यूएम पाकिस्तान के हवाले से डिस्कस करना है। आज बड़ा अहम जनरल वर्क इजलास फेडरल वी एरिया में, और जिसके बारे में कहा गया था कि वहाँ वफादार नजरियाती और मुख्तलिस कारकुनान का ये इजलास है। तो इसमें जनाब हज़ारों की तादाद में लोग पहुँचे हैं या नहीं पहुँचे, और कौन से सीनियर क़यादत वहाँ मौजूद है। डॉक्टर फारूक साहब हैं, अमीनुल हक साहब मौजूद हैं वहाँ पर जमाल साहब मौजूद हैं और बहुत सारे लोग मौजूद हैं। लेकिन इसमें जो हमारे पास फुटेज आई है या सोशल मीडिया पर जो गर्दिश कर रही है, उसमें सेंट्रल ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के इंचार्ज हैं फुरकान अतैयब साहब, वो नज़र नहीं आए। हो सकता है कहीं आगे पीछे कहीं बैठे हों, लेकिन अहम आदमी हैं वो। अगर नहीं आए तो बड़ी अहम डेवलपमेंट होगी है, और अगर आए हैं तो फिर वो फुटेजेस में नहीं है, शायद कहीं आगे पीछे बैठे हों। लेकिन उसमें जो नज़र आ रहा है हमें, वो अमीनुल हक साहब काफ़ी डिप्रेशन में परेशान नज़र आ रहे हैं। उसकी वजह बता देंगे आपको। फारूक साहब ने भी खिताब किया और उन्होंने जो बातें की हैं उस पर भी आता हूँ। और चीनी एक और पोस्ट भी नज़र से गुजरी एमक्यूएम पाकिस्तान के हवाले से, क्योंकि खबर दे रहा हूँ मैं आपको, तो पोस्ट भी एमक्यूएम पाकिस्तान के हवाले से है। और वो पोस्ट क्या थी, उसमें शुक्रिया एमक्यूएम वर्कर्स का। एमक्यूएम को चाइना वालों ने यानी चाइनीज सफारतखाने की जानिब से इमदाद दी गई है, यानी कि वो राशन चीज़ें देते हैं ना। अब अंदाजा करें, एमक्यूएम पाकिस्तान का अपना सेटअप मौजूद है केकेएफ की शक्ल में, और अब यह हाल हो गया है क्या भाईजान कि एमक्यूएम पाकिस्तान को इमदाद राशन भी अब चीनी सफारतखाना या दूसरे लोग देंगे, पता नहीं। क्योंकि जो लोग मौजूद हैं, अभी किसको इमदाद तकसीम हुई बाद में, ज़ाहिर इमदाद क्या होगी, उसमें जो चीज़ें दी गई हैं उसमें आटा चीनी दाली होती है, 10 किलो आटा, 1 किलो तेल, 2 किलो चावल, ये तो इस तरह की छोटी मोटी चीज़ें होती हैं। लेकिन बड़ी बात यह है कि एमक्यूएम पाकिस्तान जो हुकूमत में मौजूद है, एमक्यूएम पाकिस्तान जो बकौल इनके ये पुरानी एमक्यूएम है कि अब चाइना वाले भी उनको राशन तकसीम किया करेंगे। और क्या ऐसा कि कराची में तो कोई खुदा न खास्ता नागहानी आफत नहीं हुई कि सिर्फ एमक्यूएम को ला करके वो दें। बहरहाल ये सोशल मीडिया की खबर चल रही थी, तो मैंने कहा इसलिए पूछूँ आपसे, जिसका उन्होंने शुक्रिया अदा भी किया। और एमक्यूएम के वर्कर्स, सपोर्टर्स और आपको किस किस की इसमें इमदाद हुई है, बहरहाल ये भी एक अलग कहानी है। तो आइए एक और खबर की जानिब भी आते हैं, और वो है जनाब जो लड़ाई चल रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नून लीग के दरमियान, उसमें आज मजीद पेशरफ्त हुई। अच्छा, पीपल्स पार्टी क्या जो दोई में थी, कुछ तरह से मैंने ब्लॉक किया था, अब बताऊँ मैं आपको कि सारे लोग आ चुके हैं। और आने के बाद ये था, जिससे मैंने कहा था पुरानी तनख्वाह पे काम शुरू हो गया दोबारा, और वो कह रहे हैं कि जी वज़ीर-ए-आज़म साहब, ज़ाहिर वज़ीर-ए-आज़म साहब से शिकायत बनती है, और वज़ीर-ए-आज़म साहब ने या किसी सीनियर शख्स ने कहा होगा कि जनाब कोई बात। लेकिन आज शकील नाम अहमद साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और काफ़ी हद तक उन्होंने ज़ाहिर डिफेंड किया अपनी पार्टी को। लेकिन मसला ये है, शकील इनाम मेमन साहब ने तो अच्छा डिफेंड किया, बनता भी था उनका डिफेंड करना, वज़ीर इत्तलात भी हैं वो। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास सोशल मीडिया की अच्छी टीम क्योंकि मौजूद नहीं है, इसलिए नून लीग का जो बयानिया है बहुत ज़्यादा इनसे आगे है। और पता नहीं, सुनते हैं हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास भी इन्फ्लुएंसर की टीम मौजूद है, सोशल मीडिया की बेहतरीन, पता नहीं कहाँ हैं वो लोग, और किस वक्त वो काम करते हैं, किस वक्त वो व्लॉग बनाते हैं, कब वो ट्वीट करते हैं। अब होंगे भी तो चंद लोग होंगे जो बेहतर काम करें, बाकी तो फिर पता नहीं चल रहा कौन कहाँ है भाई। बहरहाल नून लीग छाया हुआ इस हवाले से सोशल मीडिया पर, अपना बयानिया बेचने में कामयाब हुए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं बेच पा रही। लेकिन आज होना नहीं चाहिए था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी उसमें ज़ाहिर मरीम बीबी को बहुत ज़्यादा कुछ नहीं कहा गया, ना वहाँ की हुकूमत में बहुत ज़्यादा तनकीद की गई है। हल्का फुल्की ज़रूर बात हुई कारकर्दगी के हवाले से, शकील मेमन साहब ने बात की, लेकिन उसका फिर जवाब जो अज़मा बुखारी साहिबा ने दिया है वो उससे भी जनाब क्या कहूँ मैं, पिछली जो बातें की गई थी उनसे भी 2 कदम आगे। मसलन अज़मा बुखारी साहब ने कहा बिलावल भुट्टो वज़ीर ख़ारजा होते हुए भी वफाकी हुकूमत की जड़ें खोखली करते रहे। बहुत बड़ा इल्ज़ाम है ये कि एक शख्स जब वज़ीर ख़ारजा हो उसके बावजूद वो कह रही हैं कि वफाकी हुकूमत की जड़ें खोखली कर रहे थे। और शकील मेमन को उन्होंने मुनाज़रे का चैलेंज दे दिया और कहा है कि जगह और टाइम आप पसंद करें, लेकिन आप खुद आइएगा, किसी प्रॉक्सी के पीछे मत छुपिएगा। और साथ साथ ये भी कहा कि आप वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ फुप्पे कुटनियों वाला बयानिया ले आए हैं। शदीद तनकीद, जिनके अपने घर में बाप बेटे की नहीं बनती, वो हमारे घर फजूल किस्म की तानाजनी करके अपने गुनाहों पर पर्दा डालना चाहते हैं। ये वो गुफ्तगू है अज़मा बुखारी साहिबा की, यानी कि क्या कहें जनाब, इन्होंने तो छोड़े कुछ नहीं।
مزید انہوں نے کہا کہ جنوبی پنجاب آج بھی اندرون سندھ کے کسی بھی علاقے سے زیادہ بہتر اور ترقی یافتہ ہے۔ سندھ میں کرپشن کی بات کریں تو لسانیت کا کارڈ اور مرسوم کارڈ لے آتے ہیں، جیب میں رکھیں آپ اپنے یہ کارڈ، آپ اپنی ڈیڈ لائن، اپنے کارڈ جیب میں رکھیں۔ آپ ابھی تک 2022 کا سیلاب بیچ رہے ہیں، یعنی ان کے لیے آپ نے کچھ نہیں کیا اور آپ کے پاس کچھ ہے نہیں بیچنے کو، دکھانے کو کارکردگی نہیں ہے۔ نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ جناب اس لیے آپ اب تک سیلاب ہی بیچ رہے ہیں 2022 کا، اور ہم نے تو 90 پروجیکٹ شروع کیے تھے، نون لیگ والے کہتے ہیں 50 مکمل کر لیے۔ اور ظاہر اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا جو ہے سب سے بہتر ہے پورے پاکستان میں۔ اس کے بعد جو نظر آ رہا ہے ہمیں وہ نون لیگ، حالانکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ بہت زبردست ٹیم، پتہ نہیں کہاں ہے، لیکن بہرحال نون لیگ اپنا بیانیہ بہترین انداز سے پیش کر رہے ہیں، بیچ رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں، انفلوئنسر کہہ لیجیے، ان کے سوشل میڈیا کی ٹیم کے لوگ کہہ لیجیے، یا وہ جو پریس کانفرنس میں آ کے سب سے پہلے جو سوالات کرتے ہیں نا، مخصوص صحافی کہاں ہے وہ؟ بھائی سندھ حکومت کی کارکردگی تو بتائیں ان کو، تاکہ پتہ چلے سندھ میں کیا کچھ کیا ہے۔ نون لیگ والے بتا رہے ہیں ہم نے یہ کر دیا، یہ کر دیا، یہ کر دیا، یہ کر دیا، آپ بھی تو بتائیے نا ان کو، پتہ چلے سندھ میں کیا کچھ ہوا ہے۔ اگر کچھ نہیں، اس سے صاف ہی تاثر جا رہا ہے کہ آپ نے کچھ نہیں کیا۔ خیر چیلنج انہوں نے قبول کر لیا شکیل نامیون صاحب کا، اب دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ واپس آتے ہیں جی، اور سندھ پہ ظاہر ہے بہت پروگرام ہم نے کیے، پھر بھی آپ کو بتائیں گے مزید کیا کچھ ہو رہا ہے یہاں پر، کیا کیا داستانیں سامنے آ رہی ہیں اس پہ ہم بات کریں گے۔ لیکن واپس آتے ہیں جی فیڈرل ایریا کے جنرل ورکر اجلاس پر، اور وہاں میں نے جس طرح بتایا تھا آپ کو کہ پنڈال جو ہے وہ بہت زیادہ خالی وہ کہتے ہیں نا، عوام خال ہی نظر آئے۔ تو کیونکہ اس سے پہلے کا جو جنرل کا اجلاس تھا ہمارے ذہن میں آ رہا ہے، مصطفیٰ کمال اور دیگر لوگوں نے جو کیا تو اس میں تعداد تھی، لیکن آج کہاں گئے لوگ؟ حالانکہ انہوں نے تعداد وفادار نظریاتی مخلص کارکنان وہاں آئیں گے، تو اس کا مطلب یہ جن تینوں کے بارے میں کہا گیا تھا وفادار نظریاتی مخلص، وہی نہیں آئے، باقی لوگ آ گئے، یا صرف نظریاتی مخلص ہی آئے ہیں اور باقی نہیں آئے؟ آپ بتائیے، یہ تو حضور جو آپ وہاں موجود۔ خیر فاروق صاحب نے جو خطاب ہم نے کلپ میں دیکھا وہ فرما رہے تھے کہ کچھ باتیں طے ہوئی، ہمیں ہر حال میں ایک دوسرے کی عزت و احترام مخلوق خاطر رکھنا ہے، ہر حال میں ایک دوسرے کا احترام کرنا ہے، عزت کرنی ہے۔ بالکل صحیح ہے فاروق صاحب، لیکن کیا آپ نیچے پھر ہم نے دیکھا نا جب ویڈیو جو آئی سوشل میڈیا پر، نیچے لوگ کمنٹس کر رہے تھے، ان کے ایم کے لوگ ہی ہوں گے یقینی طور پہ، مجھے لگتا ہے جس طرح کے کمنٹس انہوں نے کیے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کیا شہداء فیملیز کا عزت خیال کیا آپ لوگوں نے، احترام کیا ان کا، اسیروں کی فیملیز کا، بے روزگار نوجوانوں کا، مخلص کارکنان کا، وفادار نظریاتی لوگوں کا خیال کیا آپ نے، عزت دی ہے؟ چاہے کچھ نہیں دے سکے، عزت دی آپ نے؟ وہ کہتے ہیں نہیں دیا آپ نے، جس کی وجہ سے لوگ ناراض ہو گئے ہیں۔ اور اب جیسے میں نے کہا تھا آپ کو کہ میری بات جب ہوئی پروگرام میں ارشد بورا صاحب سے، تو میں نے کہا جناب یہ کیا وجوہات ہیں کہ آپ اتنا کچھ بتا رہے ہیں کہ یہ کچھ نہیں ہو رہا کراچی، حیدرآباد، سندھ میں، تو احتجاج کیجیے۔ اس لیے تو نہیں آپ لوگ احتجاج اب نہیں کرتے کہ اسٹریٹ پاور نہیں ہے آپ کے پاس، لوگ نہیں ہیں باہر نکلنے والے احتجاج کرنے والے؟ تو انہوں نے کہا نہیں ایسی بات نہیں ہے، جب دیکھیے گا ہم ایک آواز لگائیں گے اور پورا کراچی باہر کھڑا ہوگا۔ تو آج پورا فیڈرل ایریا میں جو آپ کے کارکنان ہیں جن کی تعداد لاکھوں میں ہوگی، ہزاروں میں تو ہے نا، وہ نظر نہیں آئے اجلاس میں، اس لیے میں نے یہ کہا۔ خیر پارٹیاں دیکھ رہے ہیں مسلسل، ہم بہت ساری سیاسی جماعتیں سکڑتی جا رہی ہیں، اس کی وجوہات یہی ہیں کہ جو اپنے کارکنان سے، جو اپنے نظریے سے دور ہوتے آتے ہیں، وہ پھر آہستہ آہستہ پیچھے چلے جاتے ہیں، اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں کیونکہ اختلافات، باہمی اختلافات جو ہیں اس پہ بڑی اہم چیز ہے۔ اچھا جی، گورنر صاحب کی بات میں کروں یا نہ کروں، کیونکہ چلیں اس پہ اگلے بلاگ پہ رکھتے ہیں۔ گورنر کامران خان ٹزوی صاحب سے بڑے اہم لوگوں کی ملاقاتیں چل رہی ہیں آج کل، ایم کے پرانے لوگ، کون آیا، کون گیا، کیا کچھ کہہ کے گیا۔ اگلے بلاگ پہ انشاءاللہ سے بات کریں گے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، کوئی اجازت۔